बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट और आज की हम हिट स्टोरी में जिक्र करेंगे सल्तनत बदनवानिया पीटीवी का। सल्तनत बदनवानिया पीटीवी को किसने बनाया, इसमें तो अब कोई तारफ की ज़रूरत नहीं है। हमारे जनाब साबिक वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात जनाब फवाद चौधरी। अगर देखा जाए फवाद चौधरी और फराह गोगी के दरमियान जो करप्शन का मुकाबला है, बड़ा क्लोज मार्जिन से मुकाबला है। यकीन माने अब जैसे जैसे फाइलें सामने आ रही हैं, अंदाजा होगा अगर फराह गोगी आगे निकल गई तो बड़ा थोड़े पॉइंट्स से ही आगे जाएंगे, थोड़े अरब की ही ज्यादा करप्शन करती हुई नजर आएंगी। और अगर फवाद चौधरी साहब ने उनको क्रॉस किया या उनको मुकाबले में हरा दिया, वो भी 1-2 अरब से ही उनको हराएंगे। लेकिन मैं फिलहाल तो आपको बताता हूँ, चूंकि फराह गोगी की फाइल वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह के पास है और इधर जो मामलात हैं यहाँ पीटीवी के अलावा वजारत इत्तलात व नशरियात के, फिर जो इसके झैली इदारे हैं, फिर इसकी पीटीवी की जो ज़मीनें हैं उनकी खरीदो फरोख्त के, आप यकीन माने कि करप्शन का एक जुमा बाजार लगा हुआ है कि जिस तरफ आंख उठाएं करप्शन ही करप्शन नजर आती है। वो पंजाबी में कहते हैं ना कि अन्नी पेंदी पई है ते कुत्ते चढ़ रहे हैं, यानी नबीना औरत आटा पीस रही है और उसको पता नहीं है कि कुत्ते उसका आटा चाट रहे हैं। तो नाज़रीन, मैं आपको बताऊंगा कि सुप्रीम कोर्ट ने एक हुक्मनामा जारी किया था अताउल हक कासमी केस में। उन्होंने ये कहा था कि पीटीवी को बचाने के लिए आइंदा के लिए कभी भी किसी को भी 3.5 लाख रुपए मुआवजे से ज्यादा ना रखा जाए। लेकिन फवाद चौधरी साहब ने सुप्रीम कोर्ट के हुक्म को कुछ भी नहीं जाना और यहाँ पे 15-15 लाख पे बंदे रखे गए। और मैं ये आपको सारी डिटेल बताता हूँ। जो इमरान खान साहब के दौर में ये 22 एंकर्स रखे गए, इनकी तनख्वाहें कितनी थी और यहाँ पे कहाँ कहाँ सुप्रीम कोर्ट का हुक्म पामाल हुआ। और फिर यही नहीं, जो पीटीआई के बड़े लायल और इमरान खान के बड़े करीब समझे जाते हैं नईम बुखारी साहब, वो बड़े हार्ड वर्कर थे और उन्होंने इरादा बांधा था कि वो पीटीवी को ठीक करेंगे। और उन्होंने जो बोर्ड की मीटिंग थी उसके तहत जो है कई काली भेड़ों को फारग कर दिया था। लेकिन फिर एक हैरत अंगेज मामला हुआ कि ये लोग इस्लामाबाद हाई कोर्ट गए और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी तस्दीक कर दी कि इनको बहाल नहीं किया जाएगा। लेकिन उसके बाद फिर क्या हुआ, फवाद चौधरी ने अपने करीबी रिश्तेदार आमर मंजूर जो एमडी थे उनके साथ मिलकर एक जादू चलाया, एक ऐसा कोई छू मंत्र पड़ा कि ना दोबारा हाईकोर्ट से पूछा गया, ना बल्कि नईम बुखारी साहब का जो बोर्ड था उसको ही तहलील कर दिया गया और नईम बुखारी साहब भी पीटीवी से रुखसत हो गए, बोर्ड समेत रुखसत हो गए और किसी को वो अपनी रिपोर्ट भी नहीं दे पाए। तो नाज़रीन, हमारे पास एक पलंदा है जो रफ्ता रफ्ता हम आपको बताएंगे कि सल्तनत बदनवानिया पीटीवी में किसने क्या क्या पाया है, किसने क्या क्या करप्शन किया है। ये आज की स्टोरी में सिर्फ मैं आपको 22 एंकर्स जो इन्होंने रखे, जिनमें शुएब अख्तर साहब भी शामिल हैं जो हमारे कौमी हीरो, कौमी क्रिकेटर हैं, स्पीड स्टार हैं, उनकी तनख्वाह भी आपको बताऊंगा। और सारे ये 22 के 22 जो हैं, इनमें से सिर्फ 2 ने रिजाइन किया है। हालांकि इन दोनों को भी, कतरीना हुसैन और खावर अजहर, दोनों को सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ रखा गया और सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ तनख्वाह इनकी रखी गई। लेकिन जब प्रेशर बढ़ने लगा तो इन्होंने अपनी तनख्वाह को हलाल करने के लिए रिजाइन दे दिया। लेकिन बाकी अभी जो हैं, जो जोंके हैं, वो चिमटी हुई हैं और उनको बड़ी उम्मीद है कि फवाद चौधरी दोबारा आएंगे और हमारी फिर मौजें हो जाएंगी। और ये तो वो हैं जो रिकॉर्ड हमारे पास मौजूद है। और अभी 150-200 के करीब वो बंदा है जिनको फवाद चौधरी साहब के इमाम पे आमर मंजूर ने मुख्तलिफ महकमों में खपाया और उनकी तकरीबन 4 से 4.5 करोड़ रुपए तनख्वाह वहां से निकाली जा रही है सल्तनत बदनवानिया पीटीवी से। और वो घुस बैठिए और गुमनाम किस्म के जिन्नात और मुवक्कल किस्म के वो मुलाजम है। कोई पता नहीं कि वो जेलम के इनके हल्के के लोग हैं या कहाँ के हैं। और जो इनके लोग वहां पे बैठे हुए हैं वो लिस्ट देने से इनकारी हैं। इस सिलसिले में बाज़ाब्ता तौर पे एक कानून के मुताबिक दरखास्त भी दी गई है कि वो सारी इंफॉर्मेशन हमें मिल जाए। उम्मीद है कि वो मिल जाएगी। और इसके अलावा एक और बड़ा स्कैंडल जो है वो भी सामने आ रहा है, उस पर भी इंक्वायरी बैठी हुई है कि T20 वर्ल्ड कप जो हुआ था उसके जो लैंडिंग राइट्स थे उसके पैसे किधर गए। ये एक बहुत बड़ा स्कैम होगा और मुझे ये लगता है, मुझे पूरा यकीन है कि जब उसकी रिपोर्ट आएगी तो फराह गोगी जो है फवाद चौधरी की करप्शन में बुलंदियों को देखती की देखती रह जाएंगी। और यकीन माने जैसे हमारे फवाद चौधरी साहब की सेहत है, इनका नाम फवाद गोगा होना चाहिए। फराह गोगी बामुकाबला फवाद गोगा। तो ये करप्शन का एक मुकाबला है। नाज़रीन, हमारा काम है आपको बताना। तो ये वो 22 एंकर हैं जिनके मैं आपको तफसील बताता हूँ, इनको कब रखा गया और कितनी तनख्वाह पे रखा गया। तो नाज़रीन, इनमें पहले नंबर पे है खावर अजहर साहब।
ان کی تنخواہ 2,67,000 رکھی گئی اور ان کی تقرری 24 فروری 2020 کو ہی. ان کا بھی دیکھنے کی ضرورت ہے کہ اگرچہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ان پہ لاگو نہیں ہوتا لیکن کیا ان کا ٹیسٹ انٹرویو یا اخبار میں اشتہار دیا گیا یا ایک ٹیلی فون کال پہ ان کو بھرتی کر لیا گیا. پھر امتیاز گل صاحب ہیں, بہت سینئر صحافی ہیں, ان کی تنخواہ 5,60,000 رکھی گئی اور ان کو 2 مارچ 2020 کو بھرتی کیا گیا. اور آگے چل کے محمد سروش بٹ صاحب ہیں, ہیڈ آف سیلز, ان کو 1 اپریل 2020 کو بھرتی کیا گیا اور 4,95,000 روپے مبلغ ان کی تنخواہ مقرر کی گئی. اور ناظرین پھر نویز شریف صاحب ہیں, آئی ٹی پروفیشنل ہیں, ان کی 1,25,000 تنخواہ رکھی گئی. پھر رضوان سعید صاحب ہیں, ان کی تنخواہ جو ہے وہ 1 لاکھ رکھی گئی, یہ بھی آئی ٹی سے متعلقہ ہیں. عثمان باجوہ صاحب ہیں, چیف فائنینشیل آفیسر ہیں, ان کے پاس کوئی خاص گدڑ سنگھی تھی, ان کو 8,70,000 روپے پہ بھرتی کیا گیا. پھر اویس توحید صاحب ہیں, ان کو 4.5 لاکھ پہ بھرتی کیا گیا اور 16 اپریل 2020 کو ان پہ پی ٹی وی کے دروازے کھول دیے گئے اور پی ٹی وی نے ان کو ماہانہ 4.5 لاکھ روپے ادا کرنا شروع کیے. پھر آگے ہے انم حمید, ان کی تنخواہ جو ہے وہ 80,000 رکھی گئی, یہ ریسرچ کوآرڈینیٹر ہیں اور 4 جون 2020 کو ان کو بھرتی کیا گیا. مشرف کامران کانٹینٹ پروڈیوسر ہیں, ان کی 90,000 تنخواہ رکھی گئی. اور پھر کرنل محمد ندیم نیازی صاحب ہیں, جنرل مینیجر سیکورٹی, ان کو 3,85,000 پہ رکھا گیا. سپریم کورٹ کے فیصلے سے بچنے کے لیے تھوڑا سا اوپر لے جایا گیا ہے, 35,000 اوپر لگایا گیا ہے, لیکن دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ سیکورٹی کی ذمہ داریاں ادا کر بھی رہیں یا ان کی کوئی سفارش تھی یا واقعی ان کو میرٹ کے مطابق نوکری دی گئی یا ان کا ذاتی تعلق فواد چودھری صاحب سے تھا. تو ناظرین خرم انوار صاحب کی تنخواہ جو ہے 5,05,000 روپے رکھی گئی. یہ پتہ نہیں آخری 5,000 کوئی حق مہر کا تھا کیا تھا. ایگزیکٹو پروڈیوسر کرنٹ افیئر ہیں, ان کی تنخواہ یہ رکھی گئی اور ان کی تقرری 20 جولائی 2020 کو ہی. تو ناظرین یہ سارے معاملات جو ہیں وزارت اطلاعات کو, سیکٹری کو, چونکہ سیکٹری جو ہیں وہ پی ٹی وی کی چیئرمین بھی ہیں, ان کو وقتاً فوقتاً وہاں کے ادارے کے جو مخلص ہیں ادارے کے ساتھ جو سلطنت بدعنوانیہ کو واقعی ایک اچھا ادارہ بنانا چاہتے ہیں, سلطنت بدعنوانیہ پی ٹی وی کو بچانا چاہتے ہیں, انہوں نے وقتاً فوقتاً یہ لکھ کے سب کچھ وزارت اطلاعات کو بھیجتے رہے, لیکن اس طرف سے کوئی ایکشن نہیں ہوا ادارے کو بچانے کے لیے. تو ناظرین ابھی جو 150-200 جو انلیگل بھرتیاں ہیں وہ ایک لسٹ الگ سے بھی آئے گی, اور پھر اس میں جو معاملات جو غیر قانونی ہیں, فواد چودھری صاحب نے میرے ویلاگ پہ ایک میسج کیا تھا کہ انہوں نے لکھا تھا کہ اس بکواس کا میں آپ کو لیگل نوٹس دوں گا. پھر میں نے بھی ان کو جواب میں لکھا تھا کہ آپ کے بکواس نوٹس کا میں بھی بھرپور جواب دوں گا. تو مجھے امید ہے کہ فواد چودھری صاحب عدالت میں جائیں گے تو میرا کام آسان ہو جائے گا, تاکہ یہ ساری چیزیں ہم اٹھا کے وہاں پہ عدالت کو پیش کر سکیں. پہلے بھی عدالت میں معاملات موجود ہیں, اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ معاملات موجود ہیں, اور وہاں ہم بھی پارٹی بن جائیں گے, کام آسان ہو جائے گا. لیکن ناظرین میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ فرح گوگی اور فواد چودھری کے درمیان بڑا کلوز مارجن مقابلہ ہے, تھوڑے پوائنٹ سے ہی کوئی آگے جائے گا, اور مشکل مجھے نظر آتا ہے کہ کسی اور وزارت میں یا کسی اور نے اتنی کرپشن کی ہو. اور مجھے امید ہے کہ فواد چودھری چونکہ ان کا جو پس منظر ہے یا ان کا جو رکھ رکھاؤ ہے, ابھی آپ نے دیکھا ہے کہ جب عمران خان کی حکومت جانے والی تھی وہ سپریم کورٹ میں جو موجودہ سپیکر قومی اسمبلی ہیں راجہ پرویز اشرف صاحب, ان کے کان میں خسر پھسر کر رہے تھے. وہ ذہنی طور پہ تیار ہیں کہ اگر ان کے خلاف کوئی کیس ویس بنا اور مسلم لیگ نون کی حکومت نے کوئی ان کی منجی پیڑی ٹھوکنے کا پروگرام بنایا تو وہ وعدہ معاف گواہ بن کے کوچ کر جائیں گے, مسلم لیگ نون میں چلے جائیں گے یا آصف علی زرداری صاحب کے ہاتھ پہ بیعت کر لیں گے, چونکہ ان کے کزن جو ہے فرق الطاف وہ پہلے ہی پیپلز پارٹی کو پیارے ہو چکے ہیں. تو ناظرین یہ ہے وہ کرپشن کی داستانیں جو میں وقتاً فوقتاً آپ کو انشاءاللہ العزیز بتاؤں گا. تو دیکھتے ہیں کہ اب فرح گوگی جیتتی ہے یا فواد چودھری صاحب اس کرپشن کے مقابلے میں جیتتے ہیں. شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.